बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किस्त नंबर 16। ज़िंदगी का एक और मुश्किल फ़ैसला इसके सामने खड़ा था। जुनैद, जिसकी ज़िंदगी सिर्फ रोज़गार के गम तक महदूद न थी, बल्कि इस पर मुश्किलात के बेशुमार पहाड़ टूट रहे थे। नए शहर में बसने का चैलेंज, रिहाइश का मसला, कॉलेज की फ़ीस की फ़िक्र, किसी उस्ताद को हायर करने की बेबसी और सबसे बढ़कर एक तालीमी बोर्ड से दूसरे में माइग्रेशन का ख़र्चा, ये सब मिलकर जुनैद के लिए ज़िंदगी को एक आजमाइश बना चुके थे। वो जहाँ भी नज़र दौड़ाता, रास्ते में सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आता। कभी रास्ते में मुश्किलात के केटू पहाड़ खड़ा दिखाई देता, तो कभी उम्मीद की कोई किरण तक नज़र न आती। मगर फिर भी न जाने कौन सी उम्मीद थी जो इसे ज़िंदा रखे हुए थी। शायद वो खुद भी इससे लाइल्म था। लाहौर में इसका एक जानने वाला कबीर, जो कहीं दहाइयों से वहाँ का बासी था, वो भी जुनैद को रोज़गार दिलाने में नाकाम रहा। जुनैद के लिए लाहौर भी वैसा ही था जैसे कराची, बेरंग बेसिमत, दिन भर पार्कों में आवारा गर्दी, और शाम को वापस। कुछ दिन इसने मार्केटों में काम की तलाश में कदम मारे, मगर हर दरवाज़ा बंद पाया। पैसों की तंगी यहाँ भी वैसी ही थी जैसे पहले थी। अगर वो कहीं जाने का सोचता तो किराया सबसे बड़ी रुकावट बन जाता। जुनैद अभी ना तजर्बाकार था, ज़िंदगी के नशीब अफराज से नाबल्द। 19-20 साल की उम्र, वो अभी इतना तेज़ या चालाक भी नहीं था कि मौके को पहचान सके। जब ज़िंदगी की तलखियों ने चारों तरफ से घेरा, तो इसने फ़ैसला किया कि वो किसी न किसी तरह घर वापस लौट जाना चाहता है, मगर इसके लिए भी तो पैसे दरकार थे। इसी परेशानी में वो एक दिन लाहौर के रेलवे स्टेशन पर बैठा अपनी किस्मत को कोस रहा था। सोचों के भंवर में फंसा ये फैसला नहीं कर पा रहा था कि वो कहाँ जाए, क्या करे। अचानक इसकी नज़र एक नौजवान पर पड़ी। वो हैरत ज़दा रह गया। आंखें मली तो शक सा भी हुआ। दिल बेयकीनी की कैफियत में डूबने लगा। कुछ देर होने के बाद वो इस लड़के के करीब गया और सलाम किया। लड़का, जिसका नाम रियाज था, जुनैद को देखकर चौंक उठा। पहले हैरान हुआ, फिर खुशी के मारे इसे गले लगाया। अरे जुनैद, ये सच है या मैं ख्वाब देख रहा हूँ? तुम लाहौर में? ये कैसे हो सकता है? जुनैद ने भी बेख्तियार पूछा। रियाज, तुम यहाँ? रियाज मुस्कुराया, बोला, हाँ, मैं अब लाहौर रहता हूँ। अम्मी अबू भी यहीं शिफ्ट हो चुके थे, मगर तुम कैसे पहुँचे? जुनैद ने अपनी कहानी सुनाई। कराची में दोबारा इम्तहान देने की कोशिश, वहाँ से लाहौर आना, रोज़गार की तलाश और मुसलसल नाकामियाँ। रियाज ने मुस्कुराते हुए इसका कंधा थपथपाया और कहा, अब फ़िक्र की कोई बात नहीं, चाहे काम मिले या ना मिले, अब तुम मेरे साथ मेरे घर में रहोगे। हम दोनों मिलकर काम तलाश करेंगे, और कम अज़ कम खाने पीने की फ़िक्र तो ख़त्म हुई। पुराने दोस्त एक बार फिर जुड़ चुके थे, जैसे वक्त ने इन्हें दोबारा एक ही राह पर ला खड़ा किया। बेतकल्फ़ी की वही पुरानी फ़ज़ा वापस लौट आई, और शायद अब जुनैद के रास्ते में उम्मीद का कोई चिराग जलने को था। जुनैद दिल ही दिल में खुश था, जैसे किसी भटके हुए मुसाफिर को मंजिल का पता मिल गया हो। एक उम्मीद सी जागी कि अब शायद किस्मत इस पर मेहरबान हो जाए। इसने अपनी तमाम कहानी रियाज को सुनाई, जो लाहौर का पक्का बासी था, एक ऐसा आदमी जिसे गली गली की खबर थी। अब जुनैद को कहीं आने जाने की कोई फ़िक्र न थी, न रास्तों की उलझन, न किराए की परेशानी। असल में जुनैद और रियाज की दोस्ती कराची के दिनों में बहुत गहरी थी। रियाज वहाँ से एक बड़े रेस्टोरेंट में काम करता था, जबकि जुनैद हमेशा तालीम और आगे बढ़ने की फ़िक्र में रहता था। वक्त के साथ रास्ते जुदा हो गए, लेकिन किस्मत ने एक बार फिर इन्हें एक ही शहर में मिला दिया। रियाज ने जुनैद से कहा, अब कबीर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर तुम्हारा कोई सामान है तो ले आते हैं। जुनैद ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मेरे पास कुछ भी नहीं है, बस एक कहानी है जो तुम्हें बाद में सुना दूंगा। रियाज ने पहले जुनैद को खूब खिलाया पिलाया, फिर लाहौर की मशहूर मार्केटों की सैर करवाई। लाहौर की एक अजीब खासियत थी, यहाँ न दिन का पता चलता था न रात का, बल्कि रात के वक्त शहर ज़्यादा जागता और रोशनियों से भरा हुआ, शोर से गूंजता हुआ। जुनैद को अचानक कबीर का ख्याल आया। वो तो इंतज़ार कर रहा होगा। इसने रियाज से कहा, पहले कबीर को बताते हैं कि मैं कहाँ हूँ।
ریاض نے کبیر کو کال ملائی۔ جنید نے اسے تسلی دی، پریشان مت ہونا، مجھے اپنا ایک پرانا دوست مل گیا ہے، میں اس کے ساتھ جا رہا ہوں۔ کبیر نے ہمدردی سے کہا، اپنا خیال رکھنا، کوئی پریشانی ہوئی تو فوراً آ جانا۔ جنید کو لگا جیسے اس کے سارے غم کسی اندھیرے میں گم ہو گئے ہوں، مگر جب بھی کسی مشکل یا مستقبل کی پریشانی کی بات آتی، ریاض فوراً روک دیتا، یہ سارا میرا مسئلہ ہے، تمہیں کچھ سوچنے کی ضرورت نہیں، کام ڈھونڈنا میری ذمہ داری ہے۔ ریاض جانتا تھا کہ جنید پڑھا لکھا ہے، اسے کوئی ایسا کام دلواؤں گا جو اس کی قابلیت کے مطابق ہو۔ ساتھ ہی اسے علم تھا کہ جنید کو آرٹ میں بھی دلچسپی ہے، اس لیے وہ ذہن میں مختلف امکانات تول رہا تھا۔ ریاض کے دل میں اپنے دوست کے لیے کچھ بہتر کرنے کا ارادہ تھا۔ وہ جنید کو اپنے گھر لے گیا، اپنے والدین سے ملوایا جو بڑی محبت اور اپنائیت سے پیش آئے۔ جنید کو یوں لگا جیسے وہ کسی غیر کے گھر نہیں بلکہ اپنے ہی چھت تلے آ گیا ہو۔ اس کے بعد ریاض نے جنید کو اپنے دوستوں سے ملوایا، کبھی ایک جگہ کبھی دوسری جگہ۔ رات کا 1 بج چکا تھا مگر جنید کو وقت گزرنے کا احساس تک نہ ہوا۔ ریاض ہنستے ہوئے بولا، یہاں ایسا ہی ہوتا ہے، لوگ دن میں کام کرتے ہیں اور رات کو جیتے ہیں۔ جہاں بھی ریاض جاتا جنید کو اپنے ساتھ لے کر جاتا اور جنید کو بھی لگنے لگا جیسے اس کی زندگی کے بے سمت راستے اب کسی روشنی کی طرف بڑھ رہے ہوں۔ جنید نے ریاض کے ساتھ 10-15 دن خوب انجوائے کیا۔ وہ لاہور کی ہر مارکیٹ گلی گھوم چکا تھا، دوستوں سے مل چکا تھا، فلمیں اور تھیٹر دیکھ چکے تھے اور پنجابیوں کی جگتیں سن کر ہنسی سے لوٹ پوٹ بھی ہو چکے تھے۔ لاہور کی رونقوں نے جنید کو ایک نیا ماحول دیا، ایک نئی زندگی کا احساس دلایا، مگر اب اسے لگنے لگا کہ ان سب چیزوں سے آگے بڑھنا چاہیے۔ ایک دن جنید نے ریاض سے کہا، یار اب بس کرو، مجھے کسی کام پر لگواؤ، بہت ہو گیا ہے یہ گھومنا پھرنا۔ ریاض نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، تمہیں کوئی پریشانی تو نہیں، کام مل جائے گا، فکر نہ کرو۔ جنید نے سنجیدگی سے کہا، وہ سب ٹھیک ہے مگر اب میں چاہتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ کروں، صرف وقت گزارنے کے لیے تو یہاں نہیں آیا تھا۔ پہلے جب جنید کام کی تلاش میں نکلتا تھا تو اکیلا ہوتا تھا، مگر اب ریاض اس کے ساتھ تھا۔ جہاں بھی کوئی جاب کے حوالے سے بات کرنی ہوتی یا کسی جگہ گارنٹی دینی ہوتی، ریاض کے تعلقات کام آتے۔ ریاض نے کہا تھا، یا تم جیسے بندے کو کسی اچھے آفس میں ریاض کا کہنا تھا، یا تم جیسے بندے کو کسی اچھے آفس میں اچھی جاب ملنی چاہیے، تمہاری پرسنالٹی بھی زبردست ہے تو کام بھی ویسا ہی ہونا چاہیے۔ ریاض چاہتا تھا کہ جنید کسی معمولی کام میں نہ پھنسے بلکہ اپنی تعلیم اور صلاحیتوں کے مطابق کسی معزز اور بہتر جگہ پر کام کرے۔ وہ لاہور کے مختلف لوگوں سے بات کرنے لگا، دوستوں اور جاننے والوں سے پوچھنے لگا کہ کہاں کسی اچھی جاب کا موقع ہے۔ جنید کے دل میں بھی امید کی کرن جاگ اٹھی کہ شاید اب قسمت کوئی نیا دروازہ کھول دے۔ آگے جنید کے ساتھ کیا ہوتا ہے ناظرین، یہ اگلی قسط میں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔